अल्लाह के वास्ते चुप रहना सीखो, सब्र करना सीखो, गुस्से को पीना सीखो, तो आपकी जिंदगी छोटे से घर में भी जन्नत बन जाएगी। मैं पढ़ रहा था किताब, पढ़ते पढ़ते जरा मुझे थकन हुई, मैंने किताब बंद की और आंख ऊपर की तो हम एक बस को क्रॉस कर रहे थे। उसके पीछे लिखा हुआ था दिल, बहुत बड़ा करके दिल, आगे लिखा था बराए फरोख्त, नीचे लिखा था कीमत, आगे लिखा था एक मीठा बोल। अखलाक अच्छे करो, बोल अच्छा करो, आपकी जिंदगी जन्नत बन जाएगी। अल्लाह की कसम, पैसों से नहीं होता, रवैयों से होता है, रवैयों से। मीठे बोल में जादू है। हमारी बसें हैं, उनके पीछे उल्टे सीधे जुमले होते हैं, हारन देकर पास करें। जब थोड़ी पुरानी होती है तो पीछे लिखा होता है या पास कर या बर्दाश्त कर। जब थोड़ी और पुरानी होती है तो पीछे एक मलंग बना होता है और लिखा होता है ना छेड़ मलंगानू। ये तो फजूलियात हो। ये मैंने इल्म हासिल किया है सड़कों से, कि मेरी जिंदगी सड़कों पे बहुत गुजरी। एक बस ने सारे धोने धो दिए। मैं पढ़ रहा था किताब, पढ़ते पढ़ते जरा मुझे थकन हुई, मैंने किताब बंद की और आंख ऊपर की तो हम एक बस को क्रॉस कर रहे थे। उसके पीछे लिखा हुआ था दिल, बहुत बड़ा करके दिल, आगे लिखा था बराए फरोख्त, नीचे लिखा था कीमत, आगे लिखा था एक मीठा बोल। एक मीठा बोल, मीठा बोल बोलना सीखो, चुप रहना सीखो। हमारी एक धोबन थी, मैं हर जगह सुनाता हूं, मासी शरीफा, एडी मोटी, छोटे कद दी, 4 या 9 सब नचा के रख दिया। एक दिन आ गई मेरी भैन कोल, बीबी ए मेरिया 9 बड़ियां लड़दियां, मैंने कोई तवीज दे, सारियां मेरिया नौकर बन जावन। सास की तमन्ना होती है कि बहू नौकर बन जाए, बहू की तमन्ना होती है कि सास मेरे नीचे लग जाए, बहू बेटी बन जाए, सास मां बन जाए, तो कितना अच्छा रिश्ता है। मैंने अपनी 2 बेटियां रवाना कर दी और अपने बेटे के लिए एक बेटी लेकर आया। तो उसको मैं अपनी बेगम से कहता था कि बेगम तेरे अखलाक का पता चलेगा जब तेरी बहू आएगी। बेटियों के लिए तो हर माँ फिदा होती है, कुर्बान होती है। जब तेरी बहू आएगी ना, फिर मैं देखूंगा कि तेरे अखलाक क्या हैं। और अल्लाह के फजल से उसने पूरा करके दिखाया, बढ़ के दिखाया। मेरी बहन ने एक कागज लिया, उस पर ऐसे ऐसे करके ऐसे रोल किया, ऐसे किया, फिर यूं किया, फिर यूं किया, फिर यूं किया, फिर यूं। उसको ये तो बड़ा है छोटा बना के, मासी शरीफा तेरी जिसले 9 नाल लड़ाई होए, ए तवीज तो इत्थे रखना ते चक मार के बह जाना, डिगण नहीं देना, इसको गिरने नहीं देना, नहीं तो तेरी खैर नहीं। अब उसने क्या किया, मासी शरीफा को चुप कराया। 1 हफ्ते के बाद आ गई, बीबी वो मेरिया तो लड़ाइयां ही मुक गई हैं, तो तू की तवीज देता है, क्यों मुक गई है? कि मासी शरीफा चुप हो गई, लड़ाई मुक गई। चुप रहना सीखो मेरी बेटियों। हमारा ससुराली मुआशरा कोई इतना अच्छा नहीं है, कोई काबिल तारीफ मुआशरा नहीं है हमारा। हिंदुस्तान से आए हों, पाकिस्तान से आए हों, ससुराली मुआशरा बहुत दुख देता है। इल्ला माशाल्लाह कहीं लड़कियां बड़ी शेरनी निकल आती हैं, वरना आम तौर पे ससुराली मुआशरा ना इंसाफी करता है। हाँ, मेरे नबी ने फरमाया ये मेरे मदीने के सहाबा बड़े अच्छे लोग हैं। अजीब हदीस याद आई, मेरे मदीने के सहाबा बड़े अच्छे लोग हैं। क्यों या रसूल अल्लाह? का जिसकी बेटी को ब्याह के लाते हैं ना, उस बच्ची को ये पता ही नहीं लगता कि मैं माँ बाप के घर हूं या ससुराल के घर। ये सीखो, दरगुजर करना सीखो। औरत को अल्लाह ने ज्यादा नाजुक बनाया है, कुर्बानी ज्यादा है। माँ छोड़ी, बाप छोड़ा, बहनें छोड़ी, भाई छोड़े, सहेलियां छोड़ी, घर छोड़ा, आदात छोड़ी,
اور ایک پرائے گھر میں جا کے چلی گئی، چوتھے دن ہی اس پر چڑھائی شروع ہو جاتی۔ پہلے تو پتر نو سنگت چال ہے تو بیوی دی کچھ چی وڑیا رہ جاندہ، ماں نو تو پوچھتا ہی نہیں، اور اس پر طلاقیں ہو گئیں۔ تو اللہ کے واسطے اب میرے بچے بھی بیٹھے ہو، بیٹیاں بھی بیٹھے ہو، بھائی بہنیں بھی بیٹھے ہو، چپ رہنا سیکھو، صبر کرنا سیکھو، غصے کو پینا سیکھو، آپ کی زندگی چھوٹے سے گھر میں بھی جنت بن جائے گی۔ اب محل کھڑا کر دیں، نہ آپ کی زبان اچھی ہو نہ بیوی کی زبان اچھی۔ چند سال پہلے ایک میرے دوست ہیں، 10-12 ارب کی پارٹی ہیں، وہ کہنے لگے جی ایک خاتون آپ سے ملانی ہے، یہ انگلینڈ میں رہتی ہیں اور میرے جیسے 200 آدمی اس کے خاوند کی جیب میں آ سکتے ہیں، خود وہ 10-12 ارب کی پارٹی ہے، وہ کہہ رہے ہیں میرے جیسے 200 اس کے خاوند کی جیب میں آتے ہیں۔ میں کہا ملا دیو، میں کہڑا کوئی پاؤنڈ لینے۔ تو وہ آئی اور تھوڑے دیر بعد رونے لگی، کہنے لگی مولانا میری کیا زندگی ہے، لوگ سمجھتے ہیں میں بڑی خوش قسمت ہوں، بڑا پیسہ ہے، بڑی گاڑیاں ہیں، بڑے زیور ہیں، میرے خاوند کا سلوک ہی اچھا نہیں تو میں آگ لگاؤں۔ اس کو سلوک نہیں ملا، باقی سب کچھ ملا، تو ایک اجنبی کے سامنے بیٹھی رو رہی ہے۔ کچھ مہینے بعد میں کراچی آ رہا تھا تو جہاز میں ایک نوجوان ملا، مولانا اللہ نے چھوٹی عمر میں بہت رزق دے دیا، عزت بھی ہے، لیکن میں اپنے گھر میں اتنا دکھی ہوں، اگر میرے بچے نہ ہوتے تو میں بیوی کو طلاق دے دیتا۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہ اس کی 30 فٹ لمبی زبان ہے۔ میں کہا 29.5 فٹ کٹ دے تو باقی منہ چران دے۔ ایک خاوند کی وجہ سے رو رہی ہے، ایک بیوی کی وجہ سے رو رہا۔ میرے عزیزو، آپ کا سکھ چین آپ کے سلوک میں چھپا ہوا ہے، آپ کے سلوک میں چھپا ہوا ہے۔ باقی اصل زندگی تو جنت میں ملے گی جہاں کوئی لڑائی نہیں ہوگی۔ لڑائی نہ ہو یہ تو ہوتا ہی ہے۔ نبیوں کے بعد سب سے بڑا جوڑا ہے علی و فاطمہ، ان سے بڑا جوڑا کوئی نہیں۔ میرے نبی تشریف لائے بیٹی کے گھر، وہ ایسے بیٹھی، بیٹا کیا ہوا؟ کہ میرا اور علی کا جھگڑا ہو گیا، اب اس سے بڑا گھرانہ میں کہاں سے پیش کروں؟ تو آپ نے کہا علی کدھر ہے؟ کہ باہر نکل گئے۔ اب آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں سسر ہوں، میں کیسے داماد کو بلاؤں؟ آپ خود ڈھونڈنے گئے تو آپ مسجد میں لیٹے ہوئے تھے، تو ہم نے کہا کم یا ابا تراب، ابو تراب اٹھو۔ مٹی لگی ہوئی تھی، تراب مٹی کو کہتے ہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں مجھے یہ لقب پوری دنیا مل جانے سے بھی زیادہ محبوب ہے۔ اور آپ ان کو لائے، گھر آئے، کوئی بات نہیں فاطمہ سے پوچھی نہ علی سے پوچھی۔ یہ جو صلح کرانے جاتے ہیں نا، یہ ہو لڑا کے آ جاتے ہیں، ہاں بھائی تو کی آکھیا؟ میں تو کچھ نہیں آکھیا، یہ نہیں آکھیا، ہاں بھائی تو کی آکھیا؟ میں تو کچھ نہیں آکھیا، اس آکھیا ہے۔ او ماشاءاللہ ڈھیر اگلا کے آ جا۔ میرے نبی نے کیا کیا؟ سنو غور سے، آپ ایسے لیٹ گئے، میں لیٹ کے کیویں بھی کھاتا ہوں، آپ ایسے لیٹ گئے اور ادھر علی کو لٹایا، ادھر فاطمہ کو۔ علی کا ہاتھ اٹھا کے اپنے سینے پہ رکھا، فاطمہ کا ہاتھ اٹھا کے علی کے ہاتھ پہ رکھا، اور اپنا ہاتھ فاطمہ کے ہاتھ پہ رکھا۔ اب یہ علی کا ہاتھ، یہ فاطمہ کا ہاتھ، یہ میرے نبی کا ہاتھ، اور آپ نے فرمایا دونوں سے کہو ہماری صلح ہو گئی۔ کچھ نہیں پوچھا، کہو ہماری صلح ہو گئی۔ کہا جی ہماری صلح ہو گئی۔ دونوں خوش ہو گئے اور آپ باہر نکلے، وہ رنگ چمک رہا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں۔ فرمایا علی و فاطمہ کی صلح کرا کیا؟ تو یہاں تو یہ کھٹ پٹ چلتی رہے گی، اس کو مٹانا ہے، اس کو بڑھانا نہیں ہے۔